से खुदा ने पास्ट की बातें बताई, प्रेजेंट की बातें बताई और अब जो आगे फ्यूचर में होने वाला है उसकी बातें भी बताई। अशफा की किताब के अंदर जो 666 की मोहर है उसके बारे में बात करेंगे, पहले हवान के बारे में बात करेंगे, दूसरे हवान के बारे में बात करेंगे, हयात का दरख्त है, जिंदगी का दरख्त है, हम उसके बारे में बात करेंगे। जी तो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे मुकाशफा की 7 कलीसियाओं के बारे में। मुकाशफा की 7 कलीसियाएं जो हैं वो मुकाशफा की 7 कलीसियाएं जिनके बारे में जिक्र किया गया मुकाशफा की किताब के अंदर, बहुत से मेरे मसीही बहन भाई जो हैं वो इस बात को जानते होंगे और समझते होंगे, और जो लोग नहीं जानते और जिन लोगों को नहीं पता, वो जो मसीही नहीं है, उनके लिए भी मैं थोड़ा सा तारुफ देना चाहूँगा, बताना चाहूँगा कि बाइबल मुकद्दस के अंदर मुकाशफा की एक किताब है, उस किताब के अंदर इन 7 कलीसियाओं का जिक्र है। और ये 7 कलीसियाएं जो हैं इनके बारे में आज हम बात करने जा रहे हैं कि ये 7 कलीसियाएं जो हैं ये यीशु मसीह के दौर के बाद जो है यूहन्ना जो यीशु मसीह का शागिर्द थे, या छोटे शागिर्द थे, यीशु मसीह के सबसे छोटे शागिर्द थे यूहन्ना, जिनको पतमस के जजीरे के ऊपर कैद में रखा गया। वो कौन सी जगह थी, वो कौन सा मकाम था, और ये 7 कलीसियाएं जो हैं ये किस तरीके से जो हैं ये 7 कलीसियाएं जो हैं ये किस जगह पर मौजूद हैं, और दौरे हाजिर में क्या ये 7 कलीसियाएं आज मौजूद हैं या नहीं है। सो फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन ऑल को प्रेस कर लें, ताकि हमारी मुतवातर आने वाली वीडियोस बाकायदगी से आप तक पहुंचती रहें, ताकि इसके वसीले से, इस चैनल के वसीले से आप बरकत पाएँ, और हम और आप खुदावंद की इस खिदमत को बढ़ाते जाएं, और ये खिदमत होती जाए, और ये खिदमत के वसीला से बहुत सी लोगों तक खुदावंद का कलाम और इंफॉर्मेशन जो हैं वो पहुंचती चली जाए। सो फ्रेंड्स, बाइबल मुकद्दस मुकाशफा की किताब के अंदर जब हम मुतालिया करते हैं तो ये बात हमें जो है बाइबल मुकद्दस में मुकाशफा की किताब दूसरे बाब से इसका जिक्र मिलता है 7 कलीसियाओं का। और ये 7 कलीसियाएं जो हैं ये 7 कलीसियाएं जो हैं ये 7 जगहों पर मुश्तमिल थी, 7 मुख्तलिफ खित्तों के अंदर मौजूद थी। और ये जो 7 कलीसियाएं थी उस वक्त के अंदर, उस टाइम के अंदर तो वो मुल्क वजूद में नहीं था, लेकिन आज के टाइम में, आज के वक्त में जो तुर्की है, तुर्की मौजूद जो मुल्क है जिसे हम तुर्की के नाम से जानते हैं, उस वक्त में इसका नाम जो था एशियाई कोचक इसे कहा जाता था, या एशिया कोचक के नाम से मशहूर था। एशिया कोचक के अंदर ये 7 कलीसियां थी, और एशिया कोचक के अंदर ये 7 कलीसियां जो थी, इन 7 कलीसियाओं को बनाने वाला यूहन्ना नहीं था, बल्कि इन 7 कलीसियाओं को बनाने वाला जो था, इन 7 कलीसियाओं की बुनियाद रखने वाला कोई और नहीं बल्कि पौलुस रसूल था। और पौलुस रसूल ने खुदावंद के कलाम की वसीला से इन 7 कलीसियाओं की बुनियाद रखी, और इन 7 कलीसियाओं की बुनियाद रखने के बाद पौलुस रसूल जो है इन कलीसियाओं के अंदर खिदमत का काम सर अंजाम देते रहे। और पौलुस रसूल ने जो है इनके कलीसियाओं के खादमों को तैयार किया, और इन कलीसियाओं के बिशप्स को मुकर्रर किया, और पौलुस रसूल ने उन बिशप्स को तालीम दी, और वो 7 कलीसियाओं के 7 खादम जो थे वो पौलुस रसूल के शागिर्द थे। और ये 7 कलीसियाएं जो थी ये आज के मौजूदा तुर्की में मौजूद थी। और मेरे अजीजों, मुकाशफा की किताब के अंदर यूहन्ना को इन 7 कलीसियाओं के बारे में बताया जाता है, और इन 7 कलीसियाओं के बारे में कहा जाता है कि इन 7 कलीसियाओं के लिए 7 खतूत लिखे जाएं, और पाक रूह जो है, रूह की मार्फत से खुदावंद जो है वो इससे 7 कलीसियाओं के लिए लिखवाता है कि 7 कलीसियाओं के लिए 7 खतूत लिख। और 7 खतूत जो है वो 7 कलीसियाओं के 7 फरिश्तों यानी कि 7 खुदाम को भेज, 7 कलीसियाओं के फरिश्ते यानी 7 कलीसियाओं के 7 खादम, उन 7 खादमों को 7 खतूत भेज। और जिस जिस कलीसिया के अंदर जो जो कमी थी, जिस जिस कलीसिया के अंदर जिस जिस बात की कमी थी, जो खुदावंद जानते थे, उस ही के ऊपर वो बात की गई, उस ही के ऊपर वो खत लिखा गया। और वो खत लिखने के बाद यूहन्ना के वसीला से वो कलम बंद हुआ, और यूहन्ना ने उस खत को लिखा, राइट किया, और उस लिखने के बाद
وہ خط جو ہے وہ ان 7 کلیسیاؤں کے پاس پہنچا، اور 7 کلیسیاؤں کے پاس پہنچنے کے بعد وہ کلیسیاؤں نے ان خطوط کے اوپر، ان خطوں کے اوپر، ان خط سے اپنی کلیسیا کے اندر اس بات کو جو خدا کے پاک روح نے یوحنا کو بتائی تھی رائج کیا، اور اس کے وسیلہ سے انہوں نے برکت پائی۔ میرے عزیزو، آج ان 7 کلیسیاؤں میں سے 6 کلیسیاں جو ہیں وہ تو وقت کے حساب سے ختم ہو چکی ہیں، لیکن ایک کلیسیا جو ہے وہ آج بھی جو ہے وہ ترکی کے اندر موجود ہے، اور وہ کلیسیا جو ترکی کے اندر موجود ہے آج بھی، وہ 6 کلیسیاں جو ختم ہو چکی ہیں، جو ایک کلیسیا بچی ہے وہ سمرنا کی کلیسیا ہے، جو آج بھی ترکی کے ملک کے اندر موجود ہے۔ اور میرے عزیزوں، میں آپ کو بتا دینا چاہتا ہوں اس کے ساتھ ساتھ کہ جس طرح سے ایک کلیسیا باقی ہے، خدا نے اس نشان کو باقی رکھا، ان 7 کلیسیاؤں کے اندر سے ایک کلیسیا کو باقی رکھا، اور اس کا مطلب یہ ہے کہ خدا جو ہے وہ اپنے نام کو کبھی بھی ختم نہیں ہونے دیتا۔ یہ بات ہے 2000 سال پہلے کی، جب یسوع مسیح اس دنیا کے اندر زمینی خدمت کر کے گئے ہیں، اور اس کے بعد سے اب تک لے کر وہ کلیسیاں 6 ختم ہوگی لیکن ایک کلیسیا باقی رہی۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ خدا اپنی خدمت کا کام سرگرم رکھتا ہے، اور خدمت کے کام کو کبھی ختم نہیں ہونے دیتا۔ میرے عزیزوں، یہ مکاشفہ کی 7 کلیسیاں ہیں جن کے بارے میں آج ہم نے جانا اور سیکھا ہے، اور ان کے مختلف خطوط ہیں، اور ان خطوط کو اگر ہم تفصیلی جائزہ لیں تو آپ کمنٹ کر سکتے ہیں، کمنٹ میں بتا سکتے ہیں، تو ہم ضرور اس کے اوپر تفصیلی جائزے میں بات کر سکتے ہیں، تفصیلی بات ہوگی، ایک کلیسیا کو لے کر ہم ضرور بات کر سکتے ہیں پھر۔ لیکن میرے عزیزوں، ہم مکاشفہ کی کتاب کو اب سیکھنے جا رہے ہیں، جو ہم نے سیریز پچھلے ماضی میں شروع کی تھی، اس سیریز کو اب ہم کنٹینیو کرنے جا رہے ہیں۔ اب ہم مکاشفہ کی کتاب کے اندر بہت سی ایسی چیزیں ہیں جن کے بارے میں ہم بات کریں گے۔ مکاشفہ کی کتاب کے اندر ہم مہروں کے بارے میں بات کریں گے، 7 پیالوں کے بارے میں بات کریں گے، نرسنگوں کے بارے میں بات کریں گے، اور مکاشفہ کی کتاب کے اندر جو 666 کی مہر ہے اس کے بارے میں بات کریں گے، پہلے حوان کے بارے میں بات کریں گے، دوسرے حوان کے بارے میں بات کریں گے، اور مکاشفہ کی کتاب کے اندر جو حیات کا درخت ہے، زندگی کا درخت ہے، ہم اس کے بارے میں بات کریں گے۔ مکاشفہ کی کتاب کے اندر بھیدوں سے بھری ہوئی کتاب ہے، اور مکاشفہ کی کتاب کے بارے میں بہت سارے لوگ جو ہیں ان کو بات کرنی چاہیے لیکن بات نہیں کی گئی، اور یہاں پر بات کرنے کی ضرورت ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ ہم اس بات کو، اس چیز کو مکاشفہ کی کتاب کے اندر سے اچھے طریقے سے ان ویڈیوز کے ذریعے سے سیکھیں اور سمجھیں گے۔ اور آپ سے ریکویسٹ ہے، آپ سے درخواست ہے کہ جب بھی مکاشفہ کی ویڈیوز آتی ہیں تو اگر آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب کیا ہوا ہوگا، اگر آپ نے ہمارے بیل آئیکن کو، نوٹیفیکیشن آل کو پریس کیا ہوگا، تو یہ ویڈیوز متواتر آپ تک پہنچتی رہیں گی، اور آپ اس سے بابرکت ہوتے رہیں گے، اور آپ تک انفارمیشن پہنچتی رہے گی، اور آپ سیکھتے رہیں گے مختلف باتیں بائبل اور خدا کے کلام کے الہی بیدوں کو، جو حکمت سے بھرے ہوئے بید ہیں، جو مکاشفات ہیں، جو بائبل مقدس کی عمیق باتیں اور گہری باتیں، ہم وہ سیکھتے رہیں گے اور سمجھتے رہیں گے کہ کس کس طریقے سے خدا نے پاسٹ کی باتیں بتائیں، پریزنٹ کی باتیں بتائیں، اور اب جو آگے فیوچر میں ہونے والا ہے اس کی باتیں بھی بتائیں۔ فرینڈز، آپ سے گزارش ہے، درخواست ہے کہ ہماری ویڈیوز کو لائک کریں، کمنٹ کریں، اور کمنٹ کر کے بتائیں کہ اگر آپ کچھ سیکھنا چاہتے ہیں، سمجھنا چاہتے ہیں، کسی چیز کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں، تو آپ اس کے اوپر کمنٹ کر کے ہمیں بتائیں کہ ہمیں اس چیز کے اوپر انفارمیشن چاہیے، اس چیز کے اوپر ہم جاننا چاہتے ہیں کہ اس چیز کے بارے میں آپ بتائیں، تو ہم ضرور اس کے اوپر بھی ویڈیو بنائیں گے۔ بہت بہت شکریہ ویڈیو کو دیکھنے کے، تھینک یو سو مچ۔